किसी भी वायलेंस को कि आप रोड्स को ब्लॉक करें इस तरह से कि आवाम जो है, आवाम को जो है वो मुश्किलात का सामना करना पड़े, मरीज जो है वो एम्बुलेंसों में जो है वो मरे और लोग जो हैं वो सड़कों पे रुलें। हम इस चीज़ की मजम्मत करते हैं, लेकिन ये जो तरीक़ाकार है ये किसने ईजाद किया था? कौन कंटेनर पे चढ़ के कह रहा था कि मैं 4 तारीख को लाहौर जाऊंगा, लाहौर बंद करूंगा, 8 तारीख को मैं जो है वो फैसलाबाद जाऊंगा, फैसलाबाद बंद करूंगा, फिर मैं 16 तारीख को पूरा पाकिस्तान बंद करूंगा? ये कौन था जो ये कह रहा था? ये काबिल मजम्मत है। और जब ये रवश इख्तियार की गई तो अब जो साद रिजवी साहब हैं वो भी कह रहे हैं, वो कह रहे हैं कि ये पाकिस्तान बंद करके, ये रोड्स बंद करके, ये गिराओ जलाओ करके वज़ीर आज़म बन गया तो मैं भी वज़ीर आज़म बन सकता हूँ। तो अब जो है वो फिर अब साद रिजवी साहब को जो है उनको भी जो है वो आगे वज़ीर आज़म जो है वो बनना चाहिए, उनकी भी सिलेक्शन होनी चाहिए। उन्होंने भी एक 2-3 दिन मुल्क को बंद करके एक अच्छा उन्होंने जो है वो अपना ट्रायल जो है वो दिया है। लेकिन पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून उस वक्त भी इस बात की मजम्मत करती थी जबकि ये सारा कुछ उसके खिलाफ हो रहा था। लेकिन हम आज भी अगर अपोजिशन की कोई जमात अगर इस अमल की हमायत करती और हुकूमत की मुखालफत करती तो ये पिंडी के शैतान को जो है ना, इसको बात करनी नहीं आनी थी, इसकी सांस फूल जानी थी। लेकिन अपोजिशन ने एक जिम्मेदाराना रवैया अपनाया, लेकिन इन बेशर्मों को इतनी तौफीक नहीं हुई कि इसके ऊपर अपोजिशन को एतमाद में लें या अपोजिशन का कम से कम जो है वो नाम लेते या शुक्रिया अदा करते। तो ये जिम्मेदाराना जो अपोजिशन का रवैया है उस वजह से ये मुमकिन हुआ है। हम इस किस्म की वायलेशन को 2017 में भी गलत समझते थे, 2018 में भी गलत समझते थे, ये 2014 में भी गलत थी और 2021 में भी गलत है। राणा साहब ये फरमाइएगा कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ आपकी राहें मुकम्मल तौर पर जुदा हो गई हैं या अभी कोई गुंजाइश बाकी है कि जहांगीर खान तरीन भी अपने पत्ते जो हैं वो शो करवाते जा रहे हैं? किसी किस्म की कोई इन हाउस तब्दीली अगर मुमकिन हो जमहूरी तरीके से तो क्या इस ऑप्शन को इस्तेमाल किया जा सकता है? देखिए, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून एक सियासी जमात है और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी या ANP या दूसरी जमातें, जो भी सियासी जमातें हैं, एक सियासी रवादारी, एक सियासी इज्जत एहतराम का जो है वो दर्जा सियासी जमातों के दरमियान मौजूद रहना चाहिए। कल पीपल्स पार्टी हमारे साथ एक मामले पे, 2 मामलों पे मुत्फिक थी। अगर आज किसी मामले पे अगर अदम इत्तफाक हो गया है तो आने वाले कल जो है वो उसमें दोबारा जो है वो इत्तफाक हो सकता है। इसलिए हम ये बिल्कुल ये नहीं कहते कि हमारा जो है वो किसी दूसरी सियासी जमात से कोई ऐसा इख्तलाफ है कि हम उनके साथ बात नहीं कर सकते। मैं समझता हूँ कि सियासी जमातों को एक दूसरे का और एक दूसरी लीडरशिप का जो है एहतराम करना चाहिए। ये सिर्फ एक सिलेक्टेड टोला ही है जिसको किसी का एहतराम नहीं है, जिसको जो है वो सियासी रवादारी का जो है वो भी एहसास नहीं है। और ये जो चीज़ है ये मुल्क के लिए, सियासत के लिए, जमहूरियत के लिए जो है ये बहुत ही जो है वो डैमेजिंग है। सियासी जमातों को एक दूसरे का एहतराम करना चाहिए। हमें पीपल्स पार्टी का एहतराम है। हाँ, जिस बात पे हमें इख्तलाफ है उसका हम बरमला जो है वो इजहार करेंगे। लास्ट में बताइएगा कि आप समझते हैं जो सिलेक्ट करते हैं वो बिलावल भुट्टो जरदारी की सिलेक्शन कर चुके हैं, इसीलिए पीपल्स पार्टी के केस भी माफ हो रही हैं, जरदारी साहब को भी रिलीफ मिल रहा है, इस खुशी में है कि बिलावल खुश हैं कि मेरी सिलेक्शन हो चुकी है? देखिए, हम तो सिलेक्शन के खिलाफ हैं। सिलेक्शन कोई भी करवाए, किसी की भी हो, तो जब हम इनके खिलाफ हैं तो फिर हम आइंदा भी जो है वो सिलेक्शन के अमल के खिलाफ हैं। हमारा मौक़िफ़ ये है कि ये सिलेक्शन का अमल होना नहीं चाहिए। आवाम को जो है वो अपना हक़ राय दही देने का और अपने वोट की इज्जत का, एहतराम का जो है वो हक़ मिलना चाहिए। ये सिलेक्शन का अमल जब तक जारी रहेगा ये मुल्क आगे नहीं बढ़ेगा। ये मुल्क इसी गोल दायरे में जो है वो सफ़र करता रहेगा। ये सिलेक्शन का अमल जो है
یہ ختم ہونا چاہیے. پاکستان مسلم لیگ نون کی یہی جدوجہد ہے اور میاں نواز شریف کا جو بیانیہ ہے دراصل وہ بیانیہ یہی ہے. آپ یہ دیکھیں کہ آج تحریک لبیک کے جس عمل کی جو ہے وہ پوری قوم کو جو ہے وہ سامنا کرنا پڑا ہے. آپ مجھے بتائیں کہ اس کا آغاز کہاں سے ہوا تھا؟ NA 120 سے. صرف ایک حلقہ جیتنے کے لیے جو ہے اس عمل کا آغاز ہوا تھا اور اب آپ دیکھیں کہ قوم کو کتنا مہنگا پڑا ہے. تو ہم اس عمل کے جو ہے وہ خلاف ہیں. ہاں اگر کوئی مذہبی جماعت ہے تو اگر وہ سیاسی طور پہ اپنے آپ کو متحرک کرنا چاہتی ہے تو ویلکم، لیکن یہ سلیکشن کا عمل جو ہے اور پارٹیوں کو توڑنے کا اور ووٹ توڑنے کا، اب میرے مقابلے میں میرے حلقے میں 13 مولوی صاحبان کھڑے کیے ہوئے تھے. اب وہ مولوی صاحبان جو ہیں وہ کسی کے کہنے پہ کھڑے ہوئے تھے، ان کو باقاعدہ پیسے ملے تھے کہ چلو ہر مولوی جو ہے وہ 100 200 300 500 ووٹ توڑے گا. تو وہ کم از کم انہوں نے جو ہے وہ 16-17 ہزار ووٹ انہوں نے توڑا. تو یہ جو چیزیں ہیں، یہ جو عمل ہے اب یہ ایکسپوز ہو چکا ہے. اب ہر کسی کو سمجھ آ چکا ہے کہ یہ کون کرتا ہے، کیوں کرتا ہے اور کیوں کیا جاتا ہے. یہ عمل جو ہے یہ بند ہونا چاہیے، یہ ختم ہونا چاہیے، پھر ہی ملک آگے بڑھے گا. اگر یہ عمل جاری رہے گا تو ملک آگے نہیں بڑھے گا. اچھا رانا صاحب، آخری سوال کا جواب دے دیجیے گا. وزارتیں تبدیل کرتے ہوئے جس طرح یہ حکومت کر رہی ہے، اب شوکت ترین کو جو ہے وزیر خزانہ لگا دیا گیا ہے، کیا یہ 5 سال اس طرح پورے کر لے گی اور صدارتی نظام کی طرف کوئی جا رہی ہے چیز؟ آپ یہ دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیں یہ کتنا عرصہ جو ہے یہ رہتے ہیں یا پورا کرتے ہیں یا پورا نہیں کرتے، لیکن انہوں نے ملک کا بیڑا غرق کر دیا ہے. جس ملک کا 6 مہینے کے لیے وزیر خزانہ ہوگا، آپ مجھے بتائیں کہ اس ملک کا کیا حال ہوگا. یہ ملک کی جو معیشت کی تباہی ہے، اکانومی کی جو تباہی ہے، اس کا ذمہ دار یہ سلیکٹڈ ٹولہ ہے. آپ مجھے بتائیں کہ انہوں نے دوبارہ جو ہے وہ 6 ماہ کے اڈہاک وزیر خزانہ کو لگا دی ہے. تو یہ ملک کیسے آگے بڑھے گا؟ آج کی دنیا میں کوئی ملک جو ہے وہ اکانومی کے بغیر زندہ نہیں رہ سکتا. آج سارا کچھ جو ہے فتوحات بھی اور غلامی بھی، آزادی بھی، ساری چیزیں جو ہیں وہ اکانومی سے منسلک ہیں. اور اس ملک کی اکانومی کا انہوں نے پچھلے 3 سال میں بیڑا غرق کر دیا ہے. 5.8 کی جو گروتھ تھی وہ 1.5 پہ لے آئے ہیں. اور حال یہ ہے کہ 6 مہینے کا جو ہے یہ اپنا جو ہے اڈہاک وزیر خزانہ جو ہے وہ چل رہا ہے. تو یہ تباہی ہے اس ملک کی. بات سے ایک بات یاد آ گئی، یہ جو مذہبی جماعتیں ہیں، جس طرح حافظ صاحب کی آپ نے بات کی، جس طرح تحریک کی اس حکومت نے ٹرائی کی ہے، مذہبی جماعتوں کو کیا پیغام دیں گے کہ جو استعمال ہو جاتی ہیں جتھے سے؟ دیکھیں میں تو یہی پیغام دوں گا، سعد رضوی صاحب سے بھی میں پیغام ان کو بھی یہی دوں گا کہ آپ نے غلط راستہ اختیار کیا. یہ ایک آدمی کا گراؤ جلاؤ ملک بند کر کے داؤ لگ گیا تھا، یہ داؤ اب روز روز نہیں لگنا. اس لیے آپ نے اگر سیاست کرنی ہے تو جو ایک معروف طریقہ ہے، جو اس ملک کا آئین ہے، اس ملک کا قانون ہے، جو جمہوری طریقہ ہے، اس کے مطابق جو ہے وہ آپ آئیں. اور آپ نے یہ جو اس کی پیروی کی ہے سلیکٹڈ وزیر اعظم صاحب کی، یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ پیروی درست نہیں تھی. آپ نے ہمیں بھی بڑا تنگ کیا، بڑا خراب کیا، پورے ملک کو خراب کیا، اس وقت بھی کیا، آج بھی جو ہے وہ آپ نے جو ہے وہ میں سمجھتا ہوں کہ غلط سوچ کی بنیاد کے اوپر جو ہے ایسا کیا ہے. اور میری تو دعا ہے کہ انہیں جو ہے وہ صحیح سمجھ آئے اور وہ صحیح راستے پہ دین کی خدمت کریں اور ملک کی جو ہے وہ خدمت کریں.